औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। नाज़रीन, इमरान खान ने आज एक मरतबा फिर अपने मौक़िफ़ को दोहराया और कहा कि इस महीने के आखिर तक हम अपनी प्लानिंग्स पूरी कर लेंगे और पंजाब और केपी के असम्बलीज़ जो हैं वो तहलील कर दी जाएंगी। दूसरी जानिब इमरान खान ने उनकी जो पार्टी के अहम ओहदेदारान हैं उनका इजलास बुला लिया है ताकि आइंदा इलेक्शंस में टिकट्स की जो तकसीम है उसको इमरान खान खुद हेड करना चाह रहे हैं। अभी सबसे पहले लाहौर का मरहला तय पाएगा और लाहौर के जो अहम ओहदेदारान हैं उनका इमरान खान के साथ उनकी बातचीत हुई है और उन्होंने डिस्कस किया है कि वो किन मजबूत उम्मीदवारों को आइंदा इलेक्शंस में टिकट्स देंगे। दूसरी जानब इमरान खान ने पंजाब भर के एमपीएस को मुतहर्रिक कर दिया है और कहा है कि अपने अपने हलके में चले जाएं और वहां पे जाकर अपनी वर्किंग कंप्लीट करें और फिर वापस आकर इमरान खान को रिपोर्ट करें ताकि आइंदा पंजाब में बेहतर हिकमत अमली के साथ उतरा जा सके। दूसरी जानिब हुकूमती जो मशीनरी है वो मुतहर्रिक है और उनकी कोशिश है कि किसी भी तरह से केपी के और पंजाब असम्बली को तहलील होने से बचाया जा सके। यही टास्क मौजूदा हुकूमत ने आसिफ अली जरदारी साहब को सौंप रखा है और अब कहा यही जा रहा है कि यहाँ पे तहरीक अदम एतमाद की बजाय एतमाद का वोट जो है वो वज़ीर आला के लिए कंपल्सरी किया जाएगा। गवर्नर साहब को दरख्वास्त दी जाएगी जिसमें कहा जाएगा कि वज़ीर आला पंजाब दोबारा एतमाद का वोट लें और उस एतमाद के साथ ही वो अदम एतमाद करें और फिर अपना उम्मीदवार वो पंजाब असम्बली में सामने लेकर आएँ। लेकिन बज़ाहिर ऐसी कोई भी जो हकीकत है ये ख्वाब लगती है क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग की जो इत्तेहाद है वो तादाद में बहुत ज़्यादा है। हाँ, अगर काफ लीग कहीं पे कोई फ्लक्चुएशन शो करती है और चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो वज़ारत आला की कुर्सी पे विराजमान रहना चाहते हैं तो ये हो सकता है कि वो आसिफ अली जरदारी साहब की बात मान लें। लेकिन दूसरी जानिब जिस तरह से गुज़श्ता चंद दिन पहले मुअन्नस इलाही और फिर आज परवेज़ इलाही साहब का बयान, उन्होंने कहा कि वज़ारत आला इमरान खान साहब की अमानत है, जब वो कहेंगे हमने असम्बली की तहलील पर साइन करके दे दिए हुए हैं, मुझे कोई एतराज़ नहीं। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी जिस तरह से गुज़श्ता दिनों हमने देखा कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो थे वो रिटायर्ड हो गए, अपनी जो उनकी सर्विसेज थी पाकिस्तान की तारीख के, अगर ये कहा जाए कि वो सबसे ज़्यादा घोटाले वाले जनरल साबित हुए तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। उनके ऊपर पॉलिटिकल जो इंटरफेरेंस है उसका एक बड़ा ना सिर्फ इल्ज़ाम है बल्कि हम सब लोगों ने देखा कि जिस तरह से गुज़श्ता उनके 7 साला दौरे जो उनके जर्नैली था उसमें किस तरह से तेज़ी से हुकूमतें तब्दील हुई और फिर इमरान खान, नवाज़ शरीफ और मुख्तलिफ वज़राए आज़म की छुट्टी हुई। नाज़रीन, इसी तरह से जब हम जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का जो कैरियर है, ये जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की उनकी जो टेन्योर है, जब उस पर गौर करते हैं तो हमें ये पता चल जाता है कि किस तरह से आर्मी ने ये सारी जो थी पॉलिटिकल जो उनकी होती है इम्प्लांटेशन वो उन्होंने किस तरह से की। दूसरी जानिब जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपने आखिरी खिताब में जिस तरह से कहा कि फरवरी के बाद जाके आर्मी न्यूट्रल हो गई, तो फरवरी से पहले ज़ाहिर सी बात है 7 साल आप अपने गुजार चुके थे। तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने इस मौक़िफ़ की तायद की कि हम लोग इमरान खान के साथ हैं और हमारा सियासी मुस्तक़बिल आइंदा इमरान खान के साथ ही वाबस्ता है और इमरान खान के साथ ही हम खड़े रहेंगे। हाँ, दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि जब ये सारा सीन चल रहा था तो हमें कमर जावेद बाजवा साहब ने ये कहा था कि आप इमरान खान की तरफ चले जाएं और कमर जावेद बाजवा साहब के कहने पर ही हम लोगों ने इमरान खान का साथ दिया। तो नाज़रीन, कुछ हल्के ये भी कह रहे हैं कि चूँकि कमर जावेद बाजवा साहब यहाँ से अपनी उनकी जो सर्विसेज थी उनसे वो रिटायर हो गए हैं, अब ज़ाहिर सी बात है आपने बाहर निकलना होता है और जिस तरह आप मैं हम सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं वो इंतहाई जज्बाती हैं, जहाँ पे भी आपको नज़र आएंगे। और जिस तरह से हमने देखा कि वहाँ पे मक्का में भी जहाँ पे खाना काबा में जब ये लोग गए तो वहाँ पे भी नारे लगे, फिर ऑफ एंड ऑन हम लोग मुख्तलिफ इंसिडेंट्स देखते रहते हैं
کہ کہیں احسن اقبال کو پکڑ لیتے ہیں ان کے جو سپورٹرز ہیں، اور کہیں آصف علی زرداری، شرجیل میمن اور ان لوگوں کو بھی گھیر لیتے ہیں۔ اب اگر باجوہ صاحب کہیں نہ کہیں گر گئے تو یہ ایک بڑا سانحہ ہوگا، کیونکہ باجوہ صاحب جو ہیں انہوں نے ساری زندگی آرڈر دیے ہیں، لیے نہیں ہیں، تو اب ان کے لیے اس طرح کا کوئی کرٹکس جو ہے وہ سننا مشکل ہو جائے گا۔ تو ناظرین، اس طرح سے یہ جو سیاسی کشمکش ہے اس میں معاملات اوپر نیچے ہو رہے ہیں، لیکن اب میں آپ کو اپنا انالیسس بتانے لگا ہوں کہ میرا انالیسس یہ ہے کہ فروری کا پورا مہینہ جو ہے وہ ایسے ہی کشمکش میں گزر جائے گا، اور فروری کے اینڈ تک یہ معاملات کہیں نہ کہیں سیٹل ڈاؤن ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو اکتوبر جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے ڈیڈ لائن ہے، جبکہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ جون یا جولائی میں الیکشنز ہو جائیں، تو اس کے درمیان میں کوئی ان بٹوین والا راستہ وہ اعلان کر دیا جائے گا۔ دوسری جانب عمران خان نے حکومت کے لیے مذاکرات کی ایک آپشنز دی، جس کو حکومت نے ایکسیپٹ بھی کیا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب آج فرما رہے تھے کہیں کھڑے ہو کہ ملک کے یہ جو موجودہ نقصان ہے اس کی تمام ذمہ داری جو ہے وہ سیاسی جو عدم استحکام ہے اس کے باعث ہے۔ تو جس طرح سے آپ میں ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ اس موجودہ سیاسی عدم استحکام کی سب سے بڑی وجہ خود میاں محمد شہباز شریف صاحب ہے، جنہوں نے عمران خان کی حکومت کو آج سے 8 مہینے پہلے گرایا اور پھر اپنی حکومت قائم کی۔ ناظرین، سب سے بڑی جو اچیومنٹ یا سب سے بڑی خبر ہے وہ اس ہفتے کی یہ ہے کہ نئے آنے والے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب نے اگلے مورچوں کا دورہ کیا اور وہاں پہ جوانوں سے ملاقات کی۔ دوسری جانب انہوں نے کشمیر کے اوپر سخت موقف اور ڈٹے رہنے کا اعلان کیا، اور یہ ثابت کر دیا کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ایک پروفیشنل جنرل ہیں جن کی معاملات پہ گرفت بہت ہی حاوی ہے، اور آنے والے دنوں میں پاکستان کے دشمنوں کو عاصم منیر کی صورت میں ایک مشکل جنرل سے سامنا کرنا پڑے گا۔ اور آرمی میں جس طرح پچھلے پروگرام میں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان آرمی میں خوشی کی لہر ہے عاصم منیر صاحب کو لے کے، اور آرمی کے جوان آج بھی پرعزم ہیں۔ ناظرین، پاکستان آرمی دنیا کی بہادر ترین آرمی ہے۔ یہ ہم نے وہ جنگیں لڑی ہیں جو ہماری نہیں تھی، اور الحمدللہ ہمارے جوانوں نے ہر محاذ پر، ہر مورچے پر شہادت حاصل کی ہے، اور ہم کامیاب بھی ہوئے ہیں۔ جس طرح سے فروری میں پوری دنیا نے دیکھا کہ ہم نے اپنے سے 10 گنا بڑی انڈین آرمی کو، انڈین ایئر فورس کو کس طرح سے نیچے گرایا، اور ہم ان کے اوپر سوار رہے۔ تو پاکستان آرمی کی کمان جنرل عاصم منیر کی صورت میں ایک پروفیشنل جنرل کے ہاتھ میں ہے، جو آنے والے دنوں میں پاکستان آرمی کو انشاءاللہ جو ان کا پروفیشنل سٹیٹس ہے وہ بحال کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، اپنا اور اپنے سے منسلک تمام لوگوں کا خیال رکھیں، خوش رہیں، اور آتی جاتی تبدیلیوں سے باخبر رہیں۔ اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔